बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटर बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की वीडियो का अनुमान है माँ की मोहब्बत में बेटा पागल हो गया। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए तैयार की गई है। इसीलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल पर दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो चलो देखते हैं इस वीडियो में कि माँ की मोहब्बत में बेटा कैसे पागल हो। दाना अपने माँ बाप को दुख न देना, अपने वालिदैन को तकलीफ़ ना देना। जवानों, माँ बाप एक ऐसी दौलत है जिसे पाने के बाद इंसान गरीब होने पर भी फ़ख्र महसूस करता है। माँ ना हो तो दिल को दिलासा देने वाला कोई नहीं होता, और अगर बाप ना हो तो ज़िंदगी की दौड़ में अच्छा मशवरा देने वाला कोई नहीं होता। और सुनो जवानों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, जो लोग वालिदैन की खिदमत से महरूम हैं वो माल के होने के बावजूद भी गरीब हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अपने माँ बाप को खुश रखा वो ऐसा समझे कि इसने खुदा को खुश रखा। जवानों, आओ मैं तुम्हें एक शख्स की अपनी बूढ़ी माँ से मोहब्बत बल्कि मुअद्दत करने की सच्ची कहानी सुनाता हूँ। मोहब्बत तो होती है ना, आपको पता ही है। तो जो मुअद्दत लफ्ज़ है इसका किसी किसी को इल्म है, ये भी आज मैं आपको बता दूँ कि मुअद्दत क्या होता है। एक तो होती है मोहब्बत करना, किसी से मोहब्बत करना। मुअद्दत वो होती है जो किसी आदमी के बगैर बंदा रह ना सके, यानी इतनी टूट कर मोहब्बत करे कि उसके बगैर रह ना सके, उसको ना देखे बगैर, उसकी खिदमत करने बगैर से चैन ना आए, उसे मदद करते हैं। अरब की अदालत ने अपनी तारीख में एक ऐसा अजीबोगरीब मुकदमा देखा है जो कि पहले कभी नहीं देखा था। एक शख्स था जिसका नाम फैज़ान था। अरब की अदालत में ज़ारो किताब खून के आंसू रोते हुए एक शख्स ने कहा कि लोगों, मैं मारा गया, लोगों मैं लूटा गया, मैं नाकाम हो गया, मैं तबाह हो गया, मैं बर्बाद हो गया। और किस बात ने उसे रोने पर मजबूर किया था? किस बात ने इसे इस कदर चिल्लाने पर मजबूर किया? ये किस्सा कोई तसव्वुराती नहीं है बल्कि सच्चा और हकीकत पर मबनी किस्सा है। फैज़ान नाम का एक शख्स था जो कि अपनी माँ से बड़ा ही प्यार करता था। अकेला होने की वजह से वो अपना सारा वक्त अपनी माँ की खिदमत में सर्फ करता था। वो अपनी माँ से बहुत ही प्यार करता था, मोहब्बत करता था। ये माँ एक बूढ़ी और लाचार औरत थी जो कि अमीर नहीं थी, गरीब ही गरीब थी, जिसकी मलकियत में पीतल की एक अंगूठी सी सिर्फ, बस इतनी अमीर थी। सब कुछ ठीक जा रहा था इसकी ज़िंदगी में। वो शख्स माँ की खिदमत कर रहा था, ये सब कुछ ठीक जा रहा था। एक दिन दूसरे शहर में रहने वाले छोटे भाई ने आकर मुतालबा किया, डिमांड की कि मैं माँ को अपने घर में ले जाना चाहता हूँ। यानी अब मैं लेकर जाना, तो आपने इतना अरसा रख लिया माँ को, अब मेरे पास से जाने दो ताकि वो मेरे शहर में, मेरे घर में भी रहे। फैज़ान को अपने छोटे भाई का आना और माँ को अपने साथ लेकर जाना ऐसे लगा कि जैसे इसके ऊपर भी पहाड़ टूट पड़ा, क्योंकि फैज़ान तो अपनी माँ से दिलो जान से मोहब्बत करता था। इसकी खिदमत करने के बगैर नहीं रह सकता था। इसने अपने छोटे भाई को सख्ती से मना किया कि मैं हरगिज़ ऐसा नहीं होने दूंगा। वो छोटे भाई को कहने लगा, वो मेरे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अंदर इतनी हिम्मत है कि मैं अपनी माँ की मुकम्मल देखभाल कर सकूं। जब दोनों भाइयों के दरमियान तकरार यानी कि बहस शुरू हुई, छोटा भाई कहता है कि मैं अपनी माँ की खिदमत करना चाहता हूँ। बड़ा भाई कहता है मैं अपनी खिदमत कर रहा हूँ, मैं अभी थका नहीं हूँ। लड़ाई ज़्यादा बढ़ी। जब तकरार ज़्यादा बढ़ा तो मामला अदालत में चला गया। दोनों भाइयों ने अपना अपना मौक़िफ़ पेश किया। अदालत पेशियों पर पेशियाँ देने के बाद हतमी नतीजे पर पहुंची। मुकदमे की तवालत से तंग आकर, यानी इतना लंबा मुकदमा हो गया, उससे तंग आकर अदालत ये कहने लगी कि आइंदा वाले पेशी पर
اپنی ماں کو بھی ساتھ لے کر آنا تاکہ تمہارا مقدمہ ختم ہو سکے۔ اگلی پیشی پر یہ دونوں بھائی ماں کو ساتھ لے کر عدالت آ گئے۔ ماں کیا تھی کہ صرف ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ تھا۔ اللہ اکبر۔ قاضی صاحب نے بڑھیا سے پوچھا، یعنی اماں سے پوچھا، کیا تو جانتی ہے کہ تیرے دونوں بیٹوں کے درمیان خدمت کا تنازع چل رہا ہے؟ ایک کہتا میں خدمت کرنی، دوسرا کہتا میں نے کرنی، دونوں چاہتے ہیں کہ اپنے پاس رکھیں۔ ایسی صورتحال میں آپ کس کے ساتھ رہنا پسند کرتی ہیں؟ اماں نے کہا میں جانتی ہوں۔ اماں نے یہ کہا کہ میں جانتی تو ہوں، مگر اس بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتی، بتا نہیں سکتی، اس لیے کہ یہ دونوں میری آنکھوں کے تارے ہیں، دونوں میرے بیٹے ہیں، دونوں اپنی اپنی جگہ مجھ سے پیار کرتے ہیں، مجھے دونوں ہی پیارے ہیں اپنی اپنی جگہ پر، میں کسی ایک کی سائیڈ نہیں لے سکتی۔ اب عدالت نے کیا کیا کہ چھوٹا بھائی جو بہت ہی زیادہ امیر تھا، بڑے بھائی سے چھوٹے بھائی کی مالی حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے، سامنے رکھتے ہوئے مقدمے کا فیصلہ چھوٹے بھائی کے حق میں کر دیا۔ تو چھوٹا بھائی جو تھا ماں کو لے کر اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ چھوٹا بھائی بڑے بھائی سے ماں کو چھین کر اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ ہائے! جب ماں کے نوکر نے فضاؤں کو ماں سے الگ تھلگ جاتے دیکھا تو زمین پر بیٹھ کر خون کے آنسو رو رہا تھا اور کہہ رہا تھا، لوگوں، میں مارا گیا، میں لوٹا گیا، مجھ سے میری ماں چھینی گئی۔ لوگوں، میرے بھائی کو جا کر کہو وہ نادان میری زندگی کی ساری جمع پونجی لے لے، میرے پاس جتنی دولت ہے لے لے، جتنا بینک بیلنس ہے لے لے، میرے پاس گاڑیاں ہیں وہ بھی لے لے، میرے پاس جو بنگلہ ہے وہ بھی لے لے، سب کچھ لے لے، لیکن ایک مجھے میری ماں دے دے۔ سبحان اللہ! مجھے میری ماں کی خدمت سے محروم نہ کر۔ وہ نادان، یہ وجہ تھی اس قدر دارے مار مار کر رونے کی۔ جوانوں، آئے کتنے قیمتی تھے وہ آنسو، جب وہ آنسو آنکھوں سے نکلے ہوں گے، جب وہ آنسو آنکھوں سے نکلے ہوں گے تو کیا فرشتے نے ان آنسوؤں کو زمین پر گرنے سے پہلے اپنے ہاتھوں پر نہیں اٹھا لیا ہوگا؟ ماں کی دعا کو عزت سے فرشتے اٹھا کر عرش تک لے جاتے ہیں۔ سنو جوانوں، بات اس مقام پر نہیں پہنچاتی جہاں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اس مقام تک نہیں پہنچاتے جہاں بوڑھے والدین کی خدمت پہنچا دیتی ہے۔ حضرت امام باقر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، 3 چیزیں ایسی ہیں جنہیں ترک کرنے کی اللہ تعالیٰ نے کسی کو اجازت نہیں دی۔ نمبر 1، امانت ہر حال میں واپس کرنی چاہیے، وہ خواہ کسی برے شخص کی ہو یا اچھے شخص کی ہو۔ نمبر 2، وعدہ پورا کرنا، وعدہ کرو تو پورا کرو۔ نمبر 3، اپنے برے والدین کے ساتھ نیکی کرنی چاہیے، خواہ وہ نیک ہوں یا بد ہوں۔ ماں باپ تو ماں باپ ہی ہوتے ہیں نا۔ والدین کے ساتھ نیکی کرو۔ جب بھی منہ سے ماں کا لفظ نکلتا ہے جوانوں تو ایسے لگتا ہے جیسے ساری دنیا کی محبت ہمارے آس پاس بکھر گئی ہے، جیسے کڑی دھوپ میں سایہ مل گیا ہو۔ ایسا لگتا ہے جیسے ہر مشکل سے آزادی مل گئی ہو۔ جب ہم نے دنیا میں آنکھ کھولی تو جس ہستی نے ہم کو سب سے پہلے گلے لگایا اور ہماری پیشانی پر محبت بھرا بوسہ دیا، وہ ہستی کوئی اور نہیں ہے، وہ ماں ہی ہے۔ اس کے بعد جب ہم تھوڑے سے بڑے ہوئے تو ہمیں ماں نے چلنا سکھایا، بولنا سکھایا۔ تو جب ہم نے اپنی توتلی زبان سے پہلی بار ماں کا لفظ پکارا تھا نا تو ماں ایسے خوش ہوئی جیسے ہم نے اسے دنیا کی سب سے بڑی خوشی دے دی ہو۔ میں دعا کرتا ہوں کہ مالک
ہمیں دل سے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین، ما علینا الا البلاغ المبین۔ تو بہن بھائیو، بیٹے تو بیٹیوں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔